अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सोहाब का सलाम। एक नया दिन, नई सोच, नई सुबह के साथ आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर ऑन द सेम टाइम मेरा और आपका साथ होगा 1 घंटे के लिए। और आज प्रोग्राम के आगाज में मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ, विदाउट एनी स्पेशल इवेंट, कोई मसला नहीं अगर ऑफिस में कोई आज चीज नहीं है, कोई इवेंट नहीं है, घर में गेट टुगेदर नहीं है, आपने किसी शादी पे नहीं जाना, किसी एंगेजमेंट में नहीं जाना, आई जस्ट वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू ड्रेस अप नाइसली टूडे। मैं चाहती हूँ कि बगैर किसी इवेंट के आज आप अच्छे से कपड़े पहन के खुद के लिए तैयार हो। बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि जब हमें कोई गिफ्ट करता है, कोई ड्रेस गिफ्ट करेगा, कोई कोलोन गिफ्ट करेगा, तो हम उसको साइड पे रख देते हैं कि किसी स्पेशल इवेंट के लिए हम इसको कैरी करेंगे, और हम काफी इंतजार करते हैं। उस इंतजार में बहुत सारे ऐसे ऑर्डिनरी डेज होते हैं जिन्हें हम सेलिब्रेट कर सकते हैं, बहुत सारे सेलिब्रेशन वाले दिन होते हैं जिन्हें हम ऑर्डिनरी तरीके से गुजार देते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है यू कैन मेक एनी ऑर्डिनरी डे इनटू अ स्पेशल डे। ये आप कर सकते हैं बशर्ते कि आप ये करना चाहें। इसकी एग्जांपल ऐसे है कि मुझे ऐसा लगता है कि हर किसी की कोई ना कोई जुस्तजू, कोई ना कोई तलाश, कोई ना कोई ख्वाहिश होती है, आपकी और मेरी। हम बड़े सुपरस्टिशियस से लोग हैं, हम बड़े एम्बिशियस से लोग हैं, हम चीज़ों की ख्वाहिश करते हैं और दिन रात करते हैं। सोते हैं तो वो ख्वाहिश हमारे दिल में होती है, सुबह सुबह उठते हैं तो उसी चीज़ के बारे में सोच रहे होते हैं, सुबह उसके बारे में सोचते हैं, शाम को उसके बारे में सोचते हैं, थ्रू आउट द डे हम अपनी ख्वाहिशात के बारे में सोचते चले जाते हैं। लेकिन आपको पता है कि आप स्टेप ए से पॉइंट बी तक जाने का जो दरमियान का रास्ता होता है, जो इन बिटवीन टाइम होता है, इसको कैसे गुजारना है ये आप पर डिपेंड करता है। आपने किस तरह अगर अजियत में, परेशानी में, मायूसी में वक्त गुजारना है तो चॉइस इज ऑल योर्स। लेकिन अगर आपने उन दिनों को स्पेशल बनाना है, उस इंतजार को स्पेशल बनाना है, उस जुस्तजू को स्पेशल बनाना है, तो ये भी आप ही की कॉल है। इसकी एक और एग्जाम्पल ऐसे है, अगर आप किसी किसान को जानते हो या अगर आपको गार्डनिंग का शौक हो, तो आप एक बीज बोते हैं, तो बीज बोने के बाद नेक्स्ट डे तो वो दरख्त नहीं बन जाता, ऑब्वियसली आहिस्ता आहिस्ता उसकी जड़ें बनती हैं, और जड़ें बनने के बाद कुछ दिन बाद आपकी मेहनत के बाद एक कोंपलें उगती हैं, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता वो पौधा परवान चढ़ता है। तो ये इसकी एग्जाम्पल भी ऐसे कि जब आप किसी काम के लिए मेहनत करते हैं, किसी काम की ख्वाहिश करते हैं, तो ये मत सोचें कि वो अगले ही दिन हो जाएगा, ओवरनाइट तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो नीचे बेसिकली जब आप कोई काम करते हैं और आप मेहनत करते हैं तो यकीन करें जड़ें बन रही होती हैं। कुछ चीज़ें इनविजिबल होती हैं, इनविजिबल आपको वो नजर नहीं आ रही होती, लेकिन वो हो रही होती हैं। थिंग्स आर हैपनिंग, अ लॉट ऑफ थिंग्स आर हैपनिंग, लेकिन हमें वो नजर नहीं आ रही होती। तो ये जो इंतजार का वक्त है इन बिटवीन, ये आपने बेहतरीन तर गुजारना है, दिनों को खूबसूरत बनाना है। एंड अगेन आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू ड्रेस अप नाइसली टुडे विदाउट एनी रीजन। तो अपने लिए तैयार होना है आपने, और अपने आप खुश करने की कोशिश करनी है। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज इस थॉट से ही करते हैं जो मैंने आप लोगों से शेयर की है कि आपने इन बिटवीन का टाइम बहुत अच्छे से गुजारना है। तो ये मायूसी के आलम से जरा निकले, आज अपने लिए तैयार हो। और अगर कोई आपसे पूछे कि आज खैर है, तो आपने बस यही जवाब देना कि ये भी आज खैर है, इसीलिए मैं इतने खूबसूरत अंदाज में तैयार हुआ। मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका तारुफ करवाने से पहले, चूंकि मेरी कोशिश ये होती है कि आज के दिन की मुनासबत से, चूंकि आज 8 फरवरी है, मंडे है, फर्स्ट वर्किंग डे ऑफ द वीक ऑफ द मंथ है, फरवरी भी आ चुका है, तो हम हर दिन की मुनासबत से आगाही देने के लिए और आपकी उस चीज़ के लिए कि जिससे आपको फ़ायदा हो, जो प्रोग्राम आपके लिए प्रोडक्टिव हो, मिर्गी से बचाव का आलमी दिन आज मनाया जाता है। एक ऐसी डिजीज़ है, या आप ये कहें कि घरों में जब किसी को हम सुनते हैं कि मिर्गी का दौरा पड़ता है, तो अरसे दराज से ये चीज़ चलती है और चली आ रही है, चली आ रही है, चली आ रही है। कुछ लोग उसका देसी इलाज करते हैं, कुछ अब मेडिसिन और मेडिकल चीज़ों पर भी स्विच कर चुके हैं। लेकिन एग्जैक्टली व्हाट यू शुड डू ड्यूरिंग ऑल दीज डेज, और इसका क्या तरीका इलाज है, इसकी दवाइयाँ बहुत सारी जगहों पर बहुत महंगी मिलती हैं और बहुत सी जगहों पर मिलती नहीं है। बिकॉज मेरी एक दोस्त है, उनकी किसी बहन को ये इलाज की ज़रूरत थी और ये मसला था, तो जब मैं मेडिसिन लेने के लिए गई तो इवन दो कि मैंने रेफरेंस दिया, उसके बावजूद भी मुझे मेडिसिन नहीं मिली। तो ये भी कुछ ऐसे टेक्निकल पॉइंट्स हैं जिसको आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। और ये सारे डिस्कशन के लिए मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका तारुफ मैं आपसे करा देती हूँ। डॉक्टर मुजीबुर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और इन्हें कहते हैं मुजीबुर रहमान आबिद भट्ट साहब, और प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन है, कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट हैं, और आज इससे इन हवाले से तमाम चीजों को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। आपकी क्वेरीज, आपके सवाल भी प्रोग्राम में शामिल किए जाएंगे, मिर्गी से आलमी दिन के हवाले से, या अगर आपके घर में खुदा ना खास्ता ऐसा कोई मसला है तो आप सवाल ऐड कर सकते हैं आज के प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। हाउ आर यू सर? आई एम फाइन, थैंक यू सर। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। और आज का जो दिन है 8 फरवरी, मिर्गी से बचाव का आलमी दिन है, इस हवाले से पहले ब्रीफ कीजिएगा। देखिए, एपिलेप्सी जो है, जिसको आम फहम ज़बान में मिर्गी कहते हैं, आप ये सुन के हैरान होंगे कि पाकिस्तान में हर 100 में से एक फ़र्द को मिर्गी की बीमारी है। यानी आप यूँ समझ लें कि अगर हम पूरे पाकिस्तान की पॉपुलेशन लें जो कि 22 करोड़ के आसपास है, तो तकरीबन 20 लाख से ज़्यादा अफराद को मिर्गी की बीमारी है। मिर्गी की बीमारी
بچوں میں بھی پائی جاتی ہے اور مرگی کی بیماری 50 سال کی عمر کے بعد کے لوگوں میں پائی جاتی ہے. انفیکٹ مرگی کی بیماری ہر عمر میں پائی جاتی ہے. جو عام انسان, جو عام پبلک جو اس بات کو نہیں سمجھ پاتی, وہ سمجھتی ہے کہ مرگی کی بیماری میں ٹپیکل بندہ ایک بے ہوش ہو جاتا ہے, اس کا جسم اکڑ جاتا ہے, منہ سے جھاگ نکلتی ہے. لیکن مرگی کی بے تحاشا اشکال ہیں جس میں مریض نہیں بھی بے ہوش ہوتا, مریض زمین پہ نہیں بھی گرتا, اس کا جسم نہیں بگڑتا, لیکن پھر بھی اس کو مرگی ہوتی ہے. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 1% لوگوں کو مرگی کی بیماری ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں ایک ہیوج پاپولیشن ہے جس میں مرگی کے مریض پائے جاتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی جو مریض کے لوائقین ہیں اور مریض خود بھی اس بیماری کو عموماً چھپانا چاہتے ہیں. سر آپ 100 میں سے ایک بندے کی بات کر رہے ہیں, تو میں چاہتی ہوں کہ ہم گریجولی آگے بڑھیں اور چیزوں کو اس طرح سے ڈسکس کریں کہ سٹیپ بائی سٹیپ سب چیزیں کور ہو جائیں. تشخیص بہت زیادہ ضروری ہے. آپ نے کہا کہ مرگی ایک ہی نوعیت کی نہیں ہوتی, اس کی سٹیپس ہوتی ہیں, کچھ ایڈوانس سٹیپ ہو سکتے ہیں, کچھ آپ یہ سمجھیں کہ پرانے وقتوں کی ایک ٹپیکل سوچ ہے کہ یہ ہوگا تو مرگی کا دورہ پڑے گا آپ کو. تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ تشخیص کن پوائنٹس پر گھر میں کی جا سکتی ہے اگر آپ کو کچھ ان یوزول چیزیں ہو رہی ہیں. دیکھیں, سب سے پہلے تو جب بھی کسی بندے کو مرگی کا دورہ پڑتا ہے تو اس کا ایک ڈسکنیکشن ہو جاتا ہے ود دا سراؤنڈنگس. اس کو آس پاس لوگوں کے ساتھ اس کا جو انٹریکشن ہے وہ ٹیمپرری وقتی طور پہ ختم ہو جاتا ہے, اور وہ ایک ایب نارمل جو ٹائم پیریڈ جس سے وہ گزر رہا ہوتا ہے, یہ ایک انف ٹائم ہوتا ہے کہ لوائقین کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ دیر از سم تھنگ گوئنگ آن رانگ ود دا پیشنٹ. اسی سے بندے کو اندازہ لگ جائے گا. اگر ایک بندہ اچانک ہی ایب نارمل حرکتیں کرنا شروع کر دے, چیخنا چگاڑنا شروع کر دے, یا اگر وہ بے ہوش ہو جائے اور جسم اکڑ جائے, پھر تو ہر کوئی شاید اس کو پہچان لے گا. لیکن کوئی بھی ایب نارمل ایٹیچیوڈ, ایب نارمل بیہیویئر اگر ایک بندہ شو کرنا شروع کر دے گا وقتی طور پہ, چاہے وہ 5-10 سیکنڈ کے لیے کیوں نہ ہو, تو اب میرے خیال میں اس وقت یہ ہائی ٹائم ہوگا کہ اس کو کسی نیورولوجسٹ کے پاس لے کے جانا چاہیے جو کہ دماغ کا ڈاکٹر ہو, اس کو پھر وہ سمجھ سکے. یہ تشخیص کا پہلا ایک پہلو ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائے گا کہ ہم بیہیویئرل ایشوز کی تو بات کر رہے ہیں کہ آپ ریجڈ ہو جاتے ہیں, روڈ ہو جاتے ہیں, آپ شاؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. فزیکل سمٹمز میں کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں آپ کی باڈی اکڑنے کے علاوہ؟ رائٹ, دیکھیں اس کے اندر آپ یوں سمجھ لیں کہ جیسے میں آپ کو ایک تو بے ہوش ہونے والی مرگی جو کہ بہت کامنلی ہر شخص پہچانتا ہے, میں آپ کو ابھی سیمولیٹ کر کے بتاتا ہوں کس طرح ایک مرگی کا مریض بن سکتا ہے. جیسے ایک مرگی ایسی بھی ہوتی ہے کہ مریض کو دورہ پڑا اور بیٹھے بیٹھے وہ کچھ دیر کے لیے چپ ہو جائے گا, یعنی 5-10 سیکنڈ کے لیے, 5-10 سیکنڈ کے لیے وہ چپ ہو جائے گا. وہ آنکھیں بھی بلنک کرتا رہے گا, اس کا منہ بھی شاید تھوڑا بہت ہلتا رہے, لیکن آواز نہیں اس کی نکلے گی, اور ایک جگہ پہ وہ سٹل ہو جائے گا, چاہے وہ بیٹھا ہوا ہے, چاہے وہ چل رہا ہے, چاہے وہ کھڑا ہوا ہے. تو اس طرح کی مرگی کی بیماریاں بھی ہیں. مرگی کی بیماریاں ایسی بھی ہوتی ہیں جس میں اچانک انسان کا ایک حصہ جھٹکا لگے گا, وہ نہیں بھی انکانشیس ہوا لیکن اچانک اس کا ایک جسم کا حصہ جھٹکا لگے. For the few seconds. Absolutely. اچھا, تو یہ تشخیص کی ہم گھر میں بات کر رہے ہیں, کتنی نوعیت کی ہے, کتنی اقسام کی, چونکہ آپ علاج معالجہ کر چکے ہیں اور آپ نے بہت سارے پیشنٹس کو دیکھا ہے, بہت ساری کنڈیشنز آپ کے سامنے آئی ہوں گی, تو کس نوعیت کے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں مرگی کے ایشوز ہیں جن پیشنٹس کو آپ نے فیس کیا؟ دیکھیں, جو کامنسٹ جو مرگی کی قسم ہوتی ہے, بے شک اس میں کوئی شک والی بات نہیں, یہ وہ قسم ہے جس میں بندہ بے ہوش ہو جاتا ہے اور جسم اکڑ جاتا ہے, یہ کامنسٹ مرگی کی قسم ہے. اس کے علاوہ 8-10 اور اقسام کے مریض بھی ہیں جو کہ پاکستان میں پائے جاتے ہیں, جس میں ایک قسم میں نے آپ کو یہ بھی بتائی ہے جو کہ بچوں میں عموماً بہت کامن ہوتی ہے کہ بیٹھے بیٹھے بچہ خاموش ہو جائے, چند سیکنڈ کے لیے اس کو دوبارہ وہ ہوش میں آ جائے. کئی مرگی کی بیماریاں ایسی بھی ہوتی ہیں جس میں جسم کا ایک حصہ یا دوسرا حصہ خود سے اکڑ جائے لیکن بندہ انکانشیس نہ بھی ہو. سو یہ تمام مریض کی جو مرگی کی جو قسمیں ہیں, اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوائقین ہیں, گھر کے افراد ہیں, ان کو ایک ہائی انڈیکس آف سسپیشن رکھنا چاہیے, اور جب کبھی بھی ایسی وہ چیز اپنے کسی بچے میں, اپنے کسی بزرگ میں یا اپنے کسی گھر والے میں, رشتہ دار میں دیکھیں تو فوری طور پر ان کو کسی قریب ترین دماغ کے ڈاکٹر سے یا نیورولوجسٹ سے کنسلٹ کرنا چاہیے. اصل نیورولوجی کی ہم بات کر رہے ہیں تو ڈائریکٹلی ہم دماغ کی بات کرتے ہیں اور دماغ آپریٹ کرتے ہیں آپ کی پوری باڈی کو, بٹ اسٹل یہ جو ڈیزیز ہے یہ آپ کو ہو جاتی ہے دماغی, کوئی بھی نیورونز جو آپ کے دماغ کی وینز ہوتی ہیں وہ ڈسمس ہوں, تھوڑی سی آگے پیچھے ہوں, بٹ اپارٹ فرام آل دس اس کے ٹیکنیکل ایشوز کے ہیں, اس کو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے. جینز میں جینیٹیکلی کتنی ٹرانسفر ہوتی ہے؟ بالکل, یہ بہت ہی اچھا سوال آپ نے پوچھا ہے کہ ایپیلیپسی جینیٹک ڈس آرڈر بھی ہے. ضروری نہیں ہے کہ تمام مریض جو مرگی کے ہوتے ہیں ان کے اندر کوئی فیملی ہسٹری پائی جاتی ہے, تمام مریضوں میں کوئی دماغ میں کوئی زخم ہوتا ہے, تمام مریضوں میں کوئی دماغ میں کوئی رسولی ہوتی ہے, لیکن جو عام طور پہ زندگی کے شروع کے چند ایام میں یا چند مہینوں میں یا زندگی کے پہلے 2 سالوں میں جو مرگی ہوتی ہے ان میں بہت ساری
وجوہات جو ہیں وہ آپ کے جینز کے اوپر ہی پائی جاتی ہیں کہ آپ کے اپنے بہن بھائیوں میں, پیرنٹس میں, یا اپنے کسی خونی رشتہ دار میں پہلے بھی اس طرح کی بیماری جا چکی ہے. ایک چیز میں آپ کو اور بھی بتا دوں کہ اکثر ہم کنسینگوئڈ میرجز کی بات کرتے ہیں کہ جس میں ماں باپ یا شادی سے پہلے کزنز ہوتے ہیں, فرسٹ ریلیٹیوز ہوتے ہیں, خونی رشتہ دار ہوتے ہیں, ان میں بھی دیکھا گیا کہ بچوں میں اس طرح کی مرگی کی بیماریاں زیادہ پائی جاتی ہیں. سو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ جینز کا بے شک بہت رول ہے, لیکن جو ایپیلیپسی عام طور پہ 20 سال کی عمر کے بعد شروع ہوتی ہے ان میں جینیٹک وجوہات نہیں دیکھی جاتی. مطلب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک سڈن ایشو ہے اور جو کہ کسی بھی انوائرمنٹل ایشو سے یا آپ کی باڈی میں کوئی ڈس آرڈر سے ہو جاتی ہے. اگر 20 سال کی عمر کی بات کریں, 20 سال سے پہلے کی بات کریں, ہو سکتا ہے کہ آپ کا فیملی ڈس آرڈر ہو یا پھر آپ کے جینز سے ٹرانسفر ہوا ہو, لیکن اگر 20 سال کے بعد ہوتا ہے آپ کو, تو اس میں کیا وجوہات آپ ڈگ آؤٹ کر سکتے ہیں آپ کے مائنڈ کے علاوہ, فزیکل ایشوز کے علاوہ, انوائرمنٹل ایشوز, آپ کا ڈپریشن ہے, آپ کی انزائٹی ہے, آپ کے دماغ کے مسئلے ہیں, آپ کی اوور تھنکنگ ہے, کوگنیٹو پروسیس ٹھیک کام نہیں کر رہا, اس طرح کی وجوہات کی وجہ سے 20 سال کے بعد ڈسٹربنس ہوتی ہے؟ رائٹ. دیکھیں, جس شخص کو 20 یا 25 سال کی عمر کے بعد پہلی دفعہ دورہ پڑ رہا ہو, وہ کسی بھی شکل کا دورہ ہو سکتا ہے, چاہے وہ بے ہوش ہو جائے یا ایک جگہ پہ وہ چپ کر کے ٹکٹکی باندھ کے دیکھنا شروع کر دیں, اس کے اندر ہمارے لیے مینڈیٹری ہوتا ہے کہ ہم اس کا دماغ کا سی ٹی اسکین یا ایم آر آئی اسکین کروائیں گے. اور عموماً یہ دیکھا گیا کہ عموماً ہمیں اس میں کچھ نہ کچھ, کوئی نہ کوئی زخم, کوئی جس کو ہم گردن توڑ بخار کہتے ہیں, جس میں انسان کو دماغ کی جھلی سوج جاتی ہے, مننجائٹس کو کہتے ہیں, انکیفلائٹس کو ہم کہتے ہیں, ان میں کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہمیں مل سکتی ہے. لیکن بہت دفعہ ایسا دیکھا گیا ہے کہ ہم اتنے انویسٹیگیشنز کروا بھی لیتے ہیں اور ہمیں عموماً 25 سال کی عمر میں بھی اگر بندے کو پہلی دفعہ دورہ پڑ رہا ہو تو اس میں کوئی چیز ہمیں نہیں ملتی. سو دیکھا, اگر ہم کنکلوڈ اس بات کو ایسا کریں کہ جب کبھی بھی آپ کے پاس پہلی دفعہ دورہ 20 یا 25 سال کی عمر کے بعد پڑتا ہے تو ہمیں یقینی طور پہ ان تمام ٹیسٹوں کو کرنا پڑتا ہے, نمبر ایک بات. اور دوسری بات, آپ نے مجھے انزائٹی اور ڈپریشن کے بارے میں کی, میں یہ بات بھی یہاں پہ بتاتا چلوں کہ مرگی والے مریضوں میں بہت زیادہ ڈپریشن اور انزائٹی دیکھی گئی ہے. آپ اس کو یوں سمجھ لیں کہ ان پہ اتنی سٹڈیز ہو چکی ہیں اور یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر ہم 100 مریض مرگی کے لے لیں تو ان میں تقریباً 40% مریضوں میں ڈپریشن یا انزائٹی کی بیماری دیکھی جاتی ہے. اس کا مطلب ہمیں نہ صرف اس وقت مرگی کا علاج کرنا ہوتا ہے, ہمیں ساتھ ساتھ ڈپریشن اور انزائٹی کو بھی ٹریٹ کرنا ہوتا ہے. اور یہ چیز آج کل ہمارے ارد گرد رائٹ لیفٹ آپ دیکھیں تو زیادہ کمپیریٹیولی پائی جاتی ہے. ہر 2 میں سے 1 اور 3 میں سے 2 لوگ مرگی کے دورے پڑنے پر بیمار نہیں ہیں. بیسیکلی انزائٹی, ڈپریشن, سٹریس, آپ کی اوور تھنکنگ, کوگنیٹو پروسیس, یہ چیزیں آپ کے اندر ایگزسٹ کر رہی ہوتی ہیں, یو ایون ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ. آئی ایم ٹیلنگ یو, میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ جتنی مرضی کوشش کریں, کہیں نہ کہیں جب آپ اوور تھنکنگ کرتے ہیں, دماغ آپ کا ڈس آرڈر میں جاتا ہے, تو ہی خدا نخواستہ یہ چیزیں ہیپن ہوتی ہیں اور اس کے بعد ان کے مسائل اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ حل کی طرف ہم گریجولی ہی بڑھ سکتے ہیں. اوور نائٹ یا ایک دم سے اس کو کیٹر کر کے تشخیص کر کے ٹھیک نہیں کیا جا سکتا. علاج کی ہم بات کریں, ابھی تو ہم نے بات کی ہے کہ سمٹمز کیا ہوتے ہیں, کس کس طرح سے مرگی آپ کو خدا نخواستہ ہو سکتی ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں طریقہ علاج پہ. اب جب مرگی خدا نخواستہ ڈائگنوز ہو گئی آپ کی, اب اس کے بعد گھر میں اس کا کیا علاج کیا جا سکتا ہے, اور کیا یہ ممکن ہے کہ بالکل چیز ختم ہو جائے, بیماری جڑ سے ختم کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, ایک چیز تو میں آپ کو بتا دوں کہ اگر پراپر علاج کیا جائے تو 70% لوگوں میں مرگی کا مکمل علاج ہو جاتا ہے. اگر پراپر علاج کیا جائے تو. اور آپ یہ سن کے حیران ہوں گی کہ پاکستان میں اتنی کم شرح ہے, خاص طور پہ دیہات میں. ہارڈلی ایک سٹڈی کی گئی تھی کہ 2 سے 5% لوگ دیہات میں مرگی کا علاج کرواتے ہیں, اور شہری آبادی میں تقریباً 30% کے آس پاس لوگ مرگی کا علاج کرواتے ہیں. کتنی کم پرپورشن ہے, اور یہ پاکستان کی بات ہے. اور آپ کو یہ سن کے بھی حیرانگی ہوگی, اگر ہم پوری دنیا میں دیکھیں تو جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں وہاں پہ میجورٹی پیشنٹ مرگی کے پائے جاتے ہیں. ایک تو آبادی ہماری طرف زیادہ ہے, اور یہ وہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں جس میں پاکستان بھی شامل ہے, جس کی مالی حالات اچھے نہیں ہیں, وہاں پہ لوگ پھر اپنا علاج بھی نہیں کرا پاتے. سو اس کا مطلب ایک ہیوج پاپولیشن ہے پاکستان میں جو مرگی کا علاج نہیں کروا رہی. نمبر ایک بات میں ایک چیز یہاں بتانا چاہتا ہوں کہ جب کبھی بھی آپ کے کسی بھی گھر میں ایک بندہ بے ہوش ہو جائے اور اس کو جسم جھٹکے لگ رہے ہوں تو بالکل پریشان مت ہوں. آپ اس پیشنٹ کو دائیں یا بائیں کروٹ لٹا دیں, اور اس کے منہ کے اندر اگر زبان اس کے دانتوں کے بیچ میں آ رہی ہے اس کو بالکل نکالنے کی کوشش مت کریں, اس کو بالکل پانی پلانے کی کوشش مت کریں. اس کے منہ میں کوئی چیز, لکڑی یا کوئی چمچہ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ خود ہی اگلے 10-15 سیکنڈ یا 1-1.5 منٹ کے بعد اس کا جسم ٹھنڈا ہو جائے. میں آپ کو یہاں پر انٹرپٹ کر رہی ہوں بیکاز یہ یوزول پریکٹس ہے.
یہ تمام لوگ گھر میں کرتے ہیں. یہ آپ کے فور فادرز, آپ کی امائیں, آپ کی بہنیں اور آپ کے گھر کے جو بزرگ ہوتے ہیں وہ یہ آپ کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ انچ کر سمتھنگ نا, کیونکہ آپ نے جو چیزیں ڈسکرائب کی ہیں وہ ساری گھر میں کی جاتی ہیں, اور آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان کو نہیں کرنا چاہیے. جب کبھی بھی کسی مریض کو دورہ پڑے اس کو فوری طور پہ ایک کسی صاف سی جگہ پہ لٹا دینا چاہیے, چاہے وہ بستر ہو یا وہ زمین ہو, فرش ہو, اور آس پاس کوئی ایسی چیز جیسے کوئی شارپ کوئی چیز, کوئی چاقو, کانٹا, کوئی ایسی چیز ہو اس کو دور کر لیا جائے, اور اس جسم کو یا اس دورے کو ٹھنڈا ہونے کا موقع دینا چاہیے. اور خود آپ دیکھیں گے کہ اگلے 15-20 سیکنڈ میں 1 منٹ میں وہ مریض کا جو اکڑاؤ پن ہے یا وہ دورہ ہے وہ ختم ہو جائے گا, اور اس کے بعد آپ اس کا منہ صاف کریں اور قریب ترین کسی ڈاکٹر کے پاس. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایپلیپسی اٹیک جو ہے یہ جب ہوتا ہے تو لیٹ دم be in that attack, right? Absolutely. مطلب یہ جب خدا نہ خواستہ گھر میں obviously بیماری تو ایسی ہے جو کہ ریئلسٹک ہے اور گھروں میں ہوتی بھی ہے, اور میں نے بہت سارے بچوں کو اور اپنی بہت ساری دوستوں کو مطلب سفر کرتے دیکھا ہے. میری ایک دوست کی بہن جو ہے she is suffering from the same kind of condition. تو آپ سب لوگوں کے لیے جن کے گھر میں اس طرح کا یا اس نوعیت کے پیشنٹ موجود ہیں, اگر ایسا ہوتا ہے تو let them be in that attack, انہیں اس اٹیک میں رہنے دیں for the sake of 15 seconds, 20 seconds اور on. زیادہ سے زیادہ ڈاکٹر صاحب کتنا ٹائم ہو سکتا ہے اس دورے؟ میجورٹی جو اٹیکس ہوتے ہیں یوں سمجھ لیں کہ آپ 98% جو اٹیکس ہوتے ہیں وہ 1 سے 1.5 منٹ کے بعد ختم ہو جاتے ہیں میکسیمم. جو 2% اٹیکس ایسے ہیں جو کہ جس میں جو اٹیکس ہیں وہ 10-15 منٹ تک رہ سکتے ہیں, اور اس کے اندر اور وہ ڈیفینیٹ ایک میڈیکل ایمرجنسی ہوتی ہے جس میں آپ نے ویسے بھی پیشنٹ کو کسی نہ کسی ڈاکٹر کے پاس لے کے فوری طور پر. میں نے نا پروگرام کے آغاز میں کچھ چیزیں کوٹ کی ہیں, اف یو ریمبر, کہ میں نے کہا کہ میں نے جب اس چیز کو ایکسپیرینس کیا کہ میں دوائی لینے کے لیے گئی میڈیکل اسٹور پہ, تو آپ جو سجیسٹ کرتا ہے ڈاکٹر وہ آپ کو ایزیلی اویلیبل نہیں ہوتی, کیونکہ ہر کسی کو آپ وہ ڈوز نہیں دے سکتے, ہیوی ڈوز ہوتا ہے اور دوائی ملتی بھی نہیں ہے. اب ہم نے امیڈیٹ سولوشن کی تو بات کر لی کہ اگر خدا نہ خواستہ اٹیک ہو رہا ہے تو آپ نے اس وقت کیا کرنا ہے, لیکن لیٹر آن اس چیز کو علاج کے لیے کس نوعیت کی, کس طرح کی میڈیسنز کہاں مل سکتی ہیں؟ دیکھیں اب چونکہ ایپیلیپسی ایک بہت ہی پرانی بیماری ہے اور میڈیکل سائنس نے اس کے اوپر بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی مشاہدات ہیں, اس کی آبزرویشنز ہیں, اسٹڈیز ہو چکی ہیں, اور یہ ادویات پاکستان میں بھی ہر جگہ پہ میسر ہیں. لیکن ایپیلیپسی کی جو دوائیاں یہ عام روٹین کی دوائیاں نہیں, جیسے سر درد کی دوائی ہوتی ہے, پیناڈول, پونسٹون ہوتی ہے, یہ ویسی دوائی نہیں ہے, اور یہ کسی ڈاکٹر کی پرسکرپشن پہ ہی آپ کو دوائی مل سکتی ہے. اور پاکستان میں ہماری فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں ایسی سستی دوائیاں بنا دی ہیں جو کہ ریڈیلی اویلیبل ہیں. ایون جس اسپتال میں میں کام کرتا ہوں, شالیمار ہاسپٹل میں, ہمارے پاس ایک ڈرگ بینک بھی ہے جہاں ہم پیشنٹس کو اسسٹ بھی کرتے ہیں ان دوائیوں کو دینے میں. سو دوائیاں اویلیبل ہیں, لیکن اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو مریض اور مریض کے لوائقین کے اندر ایک جذبہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اس کا علاج کروانا ہے. اگر وہ علاج کروائیں گے تو یقین کریں 70 سے 80% لوگ علاج سے کامیابی سے باہر آ جاتے ہیں. مطلب بشرط یہ کہ آپ کو اس حوالے سے اویئرنیس ہو. ڈاکٹر صاحب یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے کہ طریقہ علاج بھی یہی موجود ہے, مسائل بھی یہی موجود ہے, گھر میں کیا کیا جا سکتا ہے, امیڈیٹ کس طرح سے ریاکٹ کرنے اگر آپ نے خدا نہ خواستہ ایپیلیپسی کا یہ آپ کو دورہ پڑتا ہے, اٹیک ہوتا ہے, تو یہ چیزیں بشرط یہ کہ صرف آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ آپ نے ریاکٹ کیسے کرنا ہے ایٹ دیٹ ٹائم. لیکن اگر ہم میڈیسن کی بات کریں ڈاکٹر صاحب, تو گھر میں یہ آپ کا جو طریقہ علاج ہے اس میں کچھ ہم بڑے ٹپیکل طریقے بھی یوز کرتے ہیں. ہمارے بڑوں نے جو چیزیں ہمیں سجیسٹ کی ہوتی ہیں, دیسی ٹوٹکوں کی میں بات کر رہی ہوں, جو دیسی طریقہ علاج ہے اس کو کتنا سجیسٹ کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں جہاں تک تو ابھی انفیکٹ ہم لوگ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ میرے بچوں کے یونیفارم کے اوپر بچپن میں لکھا ہوتا تھا کہ آئی کنٹینیو ٹو لرن. ہم سب سیکھ رہے ہیں, میڈیکل سائنس بھی سیکھ رہی ہے ایپیلیپسی کے بارے میں. ابھی تو آپ نے جنات کے بارے میں ذکر نہیں کیا, وی آر اسٹل لرننگ. ایز اے مسلمان الحمدللہ ہمارا بلیف ہے کہ جنات ہیں, لیکن میڈیکل سائنس ابھی اس کو بلیو نہیں کرتی کہ کوئی جنات کو چیز. آئی ڈونٹ نو آفٹر ڈیکیڈز اینڈ ڈیکیڈز مستقبل میں جا کے وہی میری طرح کو کوئی ایک نیورولوجسٹ ہوگا کہے گا کہ اب اس کی ایک نئی تھیوری آ چکی ہے. سو لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, یہ جو ہمارے بزرگ جو گھر میں بھی کام کرتے آ رہے ہیں, لیکن جیسے میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں. آج سے بہت سال پہلے میں جی ٹی روڈ پہ جا رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ مریض, ایک بندہ زمین پہ لیٹا ہوا, اس کا جسم اکڑا ہوا, اور ایک بندہ جوتی لے کے اس کو سنگانے کی کوشش کر رہا. یہ عام سی چیز ہم بچپن میں بھی آپ دیکھیں گے, ہمارے کئی بزرگ اس بات کو دیکھیں گے کہ جس کو دورہ پڑتا ہے اس کو جوتی سنگانا شروع کر دیتے ہیں. ڈیفینیٹلی اس کا کوئی رول نہیں ہے. ہاں اگر میں ایویلویٹ کرتا ہوں اپنی زندگی کے اس تجربے میں آ کے کہ یہ پروبیبلی جو ہسٹیریکل دورے ہوتے ہیں, جو نفسیاتی دورے ہوتے ہیں, اس کے اندر تو چلو شاید کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے کیونکہ بوم والی چیز آپ کسی مریض کو سنگا رہے ہیں, بٹ ادروائز ایپیلیپسی کے اندر فی الحال دیسی ٹوٹکوں کا کوئی رول نہیں ہے.
اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے چیزوں کو خود ہی انٹرلنک کر دیا, چونکہ میں چاہتی ہوں کہ میں گریجولی آگے بڑھوں اور آپ سے ہر وہ سوال جو بیسیکلی آپ کے دماغ میں ہے, جو آپ سوچ رہے ہیں, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ اس ٹیلی ویژن اسکرین کے اس طرح جتنے بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, کہیں نہ کہیں میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اتنا ریئلسٹک پروگرام کروں کہ وہی سوال کروں جو آپ کرنا چاہتے ہیں, جس کے لیے آپ فون کال کرنا چاہتے ہیں, جس کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ میں یہ سوال کس انداز میں کروں, تو میں اسی ٹپیکل عام فہم گفتگو کو کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو وہ چیز سمجھ آ جائے. جیسے آپ نے ویری ویل ڈسکرائب کہ ایک آدمی لیٹا ہوا ہے, اسے مرغی کا دورہ پڑا ہے اور اس کو جوتی سنگا رہے ہیں. اچھا چلے یہ تو ایک ہماری جہالت ہے جو کہ بہت سارے لوگ بہت عرصے سے کرتے آ رہے ہیں, اور یہ ہم دیکھ دیکھ کے اس کی پریکٹس کو آگے پریویل بھی کرتے ہیں. لیکن ایک بہت اہم پوائنٹ جو آپ نے اٹھایا وہ جنات کا پوائنٹ ہے. عرصے دراز سے میں بھی یہ سنتی آ رہی ہوں, اور یہ ایک مسکنسپشن بھی بہت بڑی ہے کہ آپ پہ جنات, سایہ یا ہوائی چیز ہوتی ہے تو آپ کو مرغی کا دورہ پڑتا ہے. دیکھیں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر ہم آج سے 3-4 ہزار سال پہلے چلے جائیں, جب ارسطو تھا, جب پلیٹو تھا, جب جولیٹ اینڈ سیزرز تھے, یہ مشہور لوگ جتنے گزرے ہیں, اس زمانے میں تو یہ کہا کرتے تھے کہ جتنے اس طرح کے بڑی شخصیات ہیں یہ ان کو خاص قسم کا ایک سپیل آتا ہے. بائی دا وے ان سب کو مرغی کی بیماری تھی. ایک خاص سپیل آتا ہے جس میں یہ انکانشیس ہو جاتے ہیں اور ان کا تعلق دنیا سے ختم ہو جاتا ہے. یہ چیز تب سے چل رہی ہے, ہزاروں سالوں سے چل رہی ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ابھی تک میڈیکل سائنس میں یہ نہیں بات پتہ لگ سکی کہ میجورٹی ایپیلیپسی والے مریضوں کو کیوں اچانک دماغ کے کسی ایک حصے میں کرنٹ بن جاتی ہے, اور وہ کرنٹ دماغ کے پورے حصے میں پھیل جاتی ہے, اور اس کے بعد مریض انکانشیس ہو جاتا ہے. سوائے چند مرغی کے مریض جس کے اندر دماغ میں یا رسولی ہو یا گردن توڑ بخار ہو یا جس کو سر پہ کبھی چوٹ لگی ہو بچپن میں, ہاں ایسے کیس میں تو ہمیں وجہ سمجھ آ جاتی ہے. لیکن جو میجورٹی بلک ہے پیشنٹس کا, آپ یوں سمجھ لیں کہ جو 80% بلک ہے اس میں ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ فلاں بندے میں اچانک دماغ میں کرنٹ کیوں بنی. We don't know the reason basically. We do not know the reason. Exactly. تو یہ ایک ایسے ٹیکنیکل پوائنٹس ہے کہ کچھ تو آپ کو سمٹمز نظر آ جاتے ہیں, اٹس ڈن, آپ کہتے ہو کہ یہ ایپیلیپسی کا آپ کو اٹیک ہے یا پھر یہ بیماری آپ کو ہو چکی ہے. لیکن سم ٹائم جب آپ کو کوئی سمٹم نظر نہیں آتا تو ٹیکنیکل ایشوز کیا ہو سکتے ہیں, دماغ کے کس حصے میں کون سا مسئلہ کب سے اور کتنا ایگزسٹ کر رہا ہے, یہ کچھ ٹیکنیکل ایشوز کو بھی ڈسکس کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ لاہور. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو خوش آمدید کہتی ہوں. ویری گڈ مارننگ ٹو آل آف یو ونس اگین اینڈ ہیپی منڈے پلس, کیونکہ آج منڈے ہے, فرسٹ ورکنگ ڈے آف دا ویک ہے, تو ہوپ سو کہ آج کے دن کا آغاز آپ نے بہت اچھے سے کیا ہوگا. اسپانسرز کا ذکر کر لیتے ہیں. کینن پرائمیکس فوم اسپیسیفکلی ہم اس پروگرام کے لیے اسپانسر کر رہے ہیں, تھینک یو سو ویری مچ. اور اگر اس خوبصورت سے بلیک آؤٹ فٹ کی بات کی جائے تو بسنتی بائی کرن کا یہ آؤٹ فٹ ہے, انسٹاگرام پر آپ کو اویلیبل ہوگا. اور میں نے ہمیشہ بسنتی بائی کرن کو, خاص طور پہ کرن کو دیکھا ہے کہ بہت ہی اچھے سے کپڑوں کو ڈیزائن کرتی ہیں. آج کل ٹرینڈی آؤٹ فٹس جو ہے وہ سب ذرا انسٹاگرام پر میں ان کے ہی دیکھتی ہوں, تو کسٹمائز بھی آپ سلوا سکتے ہیں شادی کے ایونٹس کے لیے. اور آج کل چونکہ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کپڑے جو بھی پہنے ڈفرنٹ نظر آئیں, تو ڈفرنٹ آرٹیکلز اچھے سے کرن سٹچ کرتی ہیں, تو آپ ان کو انسٹاگرام پر بسنتی بائی کرن کے نام سے وزٹ کر سکتے ہیں. پروگرام میں چونکہ ہم نے پچھلے کچھ دنوں میں, آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ویک میں ہم نے نئے 2-3 سیگمنٹس لانچ کیے ہیں جس کو ہم آگے کیری آن کرنا چاہتے ہیں. آج کے جو اس سیگمنٹ میں جس میں ہم آئین پاکستان کو ڈسکس کرتے ہیں, لاسٹ ٹائم آپ کو بتایا گیا تھا کہ آئین پاکستان میں خواتین کے کیا کیا حقوق ہیں. آج کا آئین جو ہم آپ سے شیئر کریں گے وہ ہے آرٹیکل 251, جس کے تحت جو ہے آپ کی زبان, رسم الخط اور آپ کی ثقافت کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے. اور یہ بہت سارے ایسے ٹیکنیکل پوائنٹس ہوتے ہیں جو کہ مجھے لگتا ہے کہ میں نے بھی جب تک اس کے بارے میں اس طرح سے ریسرچ نہیں کی مجھے بھی نہیں پتا تھا. تو کوئی ایسی بات نہیں, اس پہ آپ کو شرم آنی چاہیے, آپ کو صرف پتہ ہونا چاہیے, آپ کو صرف اویئرنیس ہونی چاہیے. تو سندھ, بلوچستان, خیبر پختونخوا, گلگت بلتستان, کسی بھی ثقافت سے آپ کا تعلق ہے, کوئی بھی زبان ہے, کیونکہ میں اگر پنجابی بولتی ہوں یا اردو زبان بولتی ہوں تو ہنگو بھی بولی جاتی ہے, گلگت بلتستان کے لوگوں کی الگ زبان ہوتی ہے, سرائکی بھی بولی جاتی ہے. تو آپ کے ارد گرد رائٹ لیفٹ جو بھی لوگ ہیں وہ کوئی بھی زبان بولتے ہیں, رسم الخط ان کا کوئی بھی ہے, کوئی بھی ثقافت وہ آپ کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, تو آپ کو اس کا احترام لازم ہے. آپ اس کو اس نگاہ سے نہیں دیکھ سکتے کہ آپ ایک آکورڈ سی فیلنگ ان کو دیں کہ آپ جو ہے وہ پنجابی نہیں بول سکتے تو آپ پنجاب میں رہ نہیں سکتے. اس کانسیپٹ کو آپ کو اپنی زندگی سے نکالنا ہے. آئین پاکستان میں اس کو 251 آرٹیکل کا نام دیا گیا ہے, جس میں آپ کو اپنے رائٹ لیفٹ آگے پیچھے, آپ صرف پاکستانی ہیں تو آپ کسی بھی ثقافت سے بلونگ کرتے ہیں, چترال کی اور ثقافت ہے, گلگت بلتستان کی ہم الگ خوبصورتی دیکھتے ہیں, تو آپ پہ اس کا احترام لازم و ملزوم ہے, تو آپ کو اس کا خیال رکھنا پڑے گا. ایک اور عام چیز جو کہ ہم نے سیگمنٹ کے طور پر ایڈ کی ہے وہ ہم آپ کو لاسٹ میں بتائیں گے کہ ٹوٹکا جو ہے گھر میں آپ گھر کی چیزوں کو, انگریڈینٹس کو یوز کر کے کیا کر سکتے ہیں. اور آج کا ٹوٹکا کس بارے میں ہوگا
होगा उसको लास्ट में डिस्कस करेंगे। ब्रेक में भी डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तो मैं ब्रेक में भी डिस्कस कर रही थी कि किन चीज़ों को डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक अहम इशू, बल्कि बहुत अहम इशू ये है कि हामला खवातीन, प्रेग्नेंट औरतें जो हैं, अगर उनको खुदा न खासा ये बीमारी होती है तो कितनी बुरी तरह उनको और उनके बच्चे को ये चीज़ मुतासिर कर सकती है। डॉक्टर साहब इस पर कमेंट कीजिए। ये बहुत ही अहम बात है। ये देखा गया है कि अगर हम 100 हामला औरतों को ले लें, जिन 100 हामला औरतों को एपिलेप्सी की बीमारी है, उसमें 50 हामला औरतों को तो वैसे ही एपिलेप्सी का ट्रेंड चलेगा जैसे कि प्रेगनेंसी से पहले उनके साथ था कि दौरा उनको हफ्ते में एक दफ़ा पड़ता था या महीने में एक दफ़ा पड़ता था। लेकिन जो रिमेनिंग 50% है उसके अंदर ये देखा जाता है कि 25% के दौरे बढ़ जाते हैं। दैट मीन्स कि हामला औरतों में 25% चांस होता है कि उनके अटैक्स पहले से बढ़ जाएंगे। सिर्फ 25% रिमेनिंग ऐसे लोग हामला औरतें हैं जिनमें अटैक्स की फ्रिक्वेंसी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कम हो जाती है। इसी ज़िम्रे में मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, और इसमें डेफिनेटली डॉक्टर्स बोलते भी हैं मरीज़ों को, मरीज़ भी समझते हैं कि हमल के दौरान ज़्यादातर अद्वियात किसी भी बीमारी के लिए सेफ़ नहीं होती। एंड सिमिलरली जो एपिलेप्सी की बीमारी दवाइयाँ हैं, ये खुद से भी इनके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। तो एक प्रेग्नेंट औरत हो या प्रेग्नेंट औरत के घर वाले जो हैं इस बारे में बहुत परेशान होते हैं कि क्या प्रेगनेंसी में अगर हम उनको दवाइयाँ देंगे तो क्या इससे बनने वाले बच्चे पर कोई नुकसान तो नहीं हो जाएगा। ये कंसर्न बिल्कुल जेन्युइन कंसर्न है। लेकिन ये चीज़ मैं आपको बता दूं कि आजकल की जो नई अद्वियात आ चुकी हैं, दे आर वेरी सेफ प्रोवाइडेड कि अगर आप किसी प्रॉपर ट्रेंड डॉक्टर के पास जाएं ताकि वो आपको मॉनिटर कर सके। और मैं आपको ये बताने में बिल्कुल कबात महसूस नहीं करूंगा कि पूरी दुनिया में प्रेग्नेंट औरतें बहुत कामयाबी से प्रेगनेंसी से गुजर जाती हैं जिनको बेशक एपिलेप्सी की बीमारी होती है और उनके बच्चे बिल्कुल ठीक होते हैं और उनमें कोई किसी भी किस्म की पैदाइशी डिफेक्ट्स पैदा नहीं होते। तो ये आप देखते हैं कि चीज़ें किस टेंडेंसी से चल रही हैं। आपने कहा कि कुछ ख़वातीन ऐसी हैं जिनको आप देखेंगे अगर मिर्गी का दौरा पड़ता है और वो प्रेग्नेंट है तो ये चीज़ें आगे जाके कम हो जाती हैं, लेकिन बहुत सारे केसेस में ये चीज़ों एक्सट्रीम लेवल पर भी पहुंच जाती हैं। बच्चे किस हद तक मुतासिर होते हैं? एब्सोल्युटली। देखें, बात यह है कि अगर इतनी इंपॉर्टेंट बात है कि अगर एक हामला औरत है जिसको एपिलेप्सी की बीमारी है और वो दवाई नहीं इस्तेमाल करती, तो जब उसको दौरा पड़ेगा मिर्गी का, तो हर एक दौरे के साथ उसका जो बच्चा है जो बीबी इस वक्त उसकी कोख में है, उसके ऊपर बुरे असरात होने का खदशा होगा और कई दफ़ा उससे मिस कैरेजेस और अबॉर्शंस भी हो जाती हैं। सो दे आर ऑल कॉम्प्लिकेशंस रिलेटेड विद एनी इफेक्ट जो कि एक हामला औरत को होगा ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी। अच्छा डॉक्टर साहब, एपिलेप्सी की हम बात कर रहे हैं तो ये बताएगा कि ब्रेक पे जाने से पहले मैंने इस पॉइंट को छोड़ा था कि हम टेक्निकल इश्यूज़ को डिस्कस करते हैं। आपके बज़ाहिर सिम्टम्स आ जाते हैं, आपको मिर्गी का दौरा पर आपके घर वालों को, डॉक्टर्स को पता लग जाता है, लेकिन माइंड में किस हद तक ये डैमेज होता है, माइंड के किस हिस्से में डैमेज होता है, या टेक्निकल बीइंग अ डॉक्टर आप बताएगा कि दिमागी इशूज़ न्यूरोलॉजी में क्या क्या हो सकते हैं इसकी वजह से ये एपिलेप्सी होती है? जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारे दिमाग में बिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स हैं और ये जो मिर्गी है ये दिमाग की बीमारी है, उन्हीं न्यूरॉन्स की बीमारी है। जब भी एक दौरा पड़ता है उससे आपके पास सैकड़ों न्यूरॉन्स डैमेज हो जाती हैं और उनमें कई दफ़ा इरिवर्सिबल डिफेक्ट देखा जाता है। तो इसी लिहाज से हमें मिर्गी की बीमारी में बहुत अग्रेसिव होकर और बहुत तवज्जो से इलाज करना ताकि हम उनकी न्यूरॉन्स को बचा सकें। चूँकि जैसे मैंने आपको पहले भी अभी बताया था कि मिर्गी के बीमारी के अंदर ये भी देखा गया है कि लोगों को नफसियाती मसाइल भी आ जाते हैं, लोग डिप्रेशन का शिकार भी हो जाते हैं, लोगों में लर्निंग डिफ़िकल्टीज भी डेवलप हो जाती हैं। कई मरीज़, कई लवाकिन, कई माएँ मेरे पास आती हैं कि मेरा बच्चा जो है वो स्कूल में परफॉर्मेंस ठीक नहीं कर रहा, उसको मिर्गी की बीमारी है। तो मैं उन सब माओं को या उन तमाम मरीज़ों को ये बताऊंगा खुदारा अपना प्रॉपर इलाज करवाएं। जब आप इलाज करवाएंगे तो आप जो दौरे की वजह से न्यूरॉन्स की डैमेज है उसको होने से आप रोक सकेंगे। और ये सुन के भी आपको थोड़ी सी शायद हैरानगी हो कि इतने मशहूर इस दुनिया में अफराद गुजर चुके हैं और गुजर रहे हैं जो बड़े बड़े ममालिक के सदूर भी रह चुके हैं जिनको मिर्गी की बीमारी रही है। So इसका सन 1960 में यूएसए का जो प्रेसिडेंट था, नो नेम्स, ही हैड एपिलेप्सी। सो दैट मैंने आपको भी अरस्तु का जिक्र किया, मैंने आपको जूलियस एंड सीजर का आपने बड़ा एक मशहूर वो डायलॉग भी सुना होगा, यू टू ब्रूटस, वो जो जिसने ये लफ्ज इस्तेमाल किया था उस बंदे को एपिलेप्सी की बीमारी थी। अलेक्जेंडर द ग्रेट को सिकंदर आजम आप बोलते हैं, ही हैड एन एपिलेप्सी। सो आपके पास इतने बड़े बड़े लोग जा चुके हैं जो कि मिर्गी से गुजर चुके हैं, लेकिन स्टिल मिर्गी के साथ होते हुए भी उन्होंने दुनिया में तमाम काम किए। सो इसका मतलब, और मैं अपने पेशेंट्स को और लवाकिन को रेगुलर बोलता हूँ कि इर्रिस्पेक्टिव कि आपको मिर्गी है, आप दुनिया में कोई भी काम कर सकते हैं।
बशर्ते कि आप रेगुलर मेडिकेशन लें. आप एक सियासतदान बन सकते हैं, आप एक साइंसदान बन सकते हैं, आप डॉक्टर्स बन सकते हैं, आप इंजीनियर्स बन सकते हैं. You can become anything. You became just anything what you want. ये एक ऐसी बीमारी नहीं है खुदा ना खास्ता जिससे आपकी मौत हो जाए, या कोई ऐसी बीमारी नहीं, इसका तरीका इलाज मौजूद नहीं है. इस बीमारी के साथ भी आप ज़िंदगी में वो सारे काम कर सकते हैं जो कि एक नॉर्मल आदमी या मर्द या औरतों को आप करता हुआ देखते हैं. तो बेसिकली आपने करना क्या है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपने साथ साथ इस बीमारी को कैरी कैसे करना है, कौन सी मेडिकेशन करनी है, घर में किन चीज़ों को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, किन चीज़ों से आपने परहेज़ करना है. ये बहुत अहम बात है. बिकॉज अगर हम फोबिया की बात करें तो हम देखते हैं कि बहुत सारे, अगर हमें हेडेक होता है या हमें मिग्रेन होता है तो हमें कहा जाता है कि आप आइसक्रीम ना खाएं, चॉकलेट ना खाएं, इस तरह की आपको चीज़ें सजेस्ट की जाती हैं. सो एट द सेम प्लेस डॉक्टर साहब ये बताएगा कि अगर मिर्गी का दौरा पड़ता है तो किन चीज़ों से एहतियात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. ये बहुत ही अच्छा सवाल आपने किया. आजकल आप देखें कि यंग जनरेशन में एनर्जी ड्रिंक्स का बहुत रवाज है. यस, एनर्जी ड्रिंक्स मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन आपने सुनी है एनर्जी ड्रिंक्स लोग पीते हैं, टीवी पे भी इश्तिहारात उसके आते हैं. फिर ये स्टिमुलेंट्स, ये तमाम एनर्जी ड्रिंक्स हैं, ये दिमाग को स्टिमुलेट करती हैं. और जब भी दिमाग स्टिमुलेट होता है, जब भी दिमाग के अंदर करंट की मिकदार बढ़ती है इन स्टिमुलेंट्स की वजह से, तो मिर्गी का दौरा बढ़ जाता है. नंबर एक बात. दूसरी बात, हमारी अगेन यंग जनरेशन के अंदर मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल, टीवी का इस्तेमाल, कंप्यूटर का इस्तेमाल बढ़ चुका है. जितनी ज़्यादा आप ऐसी कोई हरकत करें जिससे थ्रू द आईज या थ्रू द एनवायरनमेंट आपका ब्रेन स्टिमुलेट होता है, तो आपके अंदर जो मिर्गी का जो एक टेंडेंसी है या मिर्गी के जो दौरे का होने का चांस है वो बढ़ जाता है. और ये खास तौर पर उन लोगों के लिए ट्रू है जिनको पहले से मिर्गी की बीमारी होती है. सो मैं समझता हूँ कि खाने पीने में आपने जिक्र किया, डेफिनेटली ये भी देखा गया कि एक्सेस कॉफ़ी, आजकल यंग जनरेशन में कॉफ़ी बहुत ज़्यादा है. ठीक है, 1 या 2 कप कॉफ़ी के डजंट इफेक्ट, लेकिन स्टडीज़ आई हुई हैं जो स्टडीज़ हमें कहती हैं कि जो लोग 4 से 5 कप से ज़्यादा पीते हैं कॉफ़ी एक दिन के अंदर, उनके अंदर अटैक्स होने का चांस बढ़ जाता है. अच्छा, चाय के हवाले से बताएगा, बिकॉज अगर हम कॉफी की बात करें तो चाय पीने वाले लोगों की तादाद, चाय और कॉफी में तकरीबन केमिकल्स तो एक ही होते हैं. अच्छा. लेकिन जो कॉफी है वो मोर स्ट्रांग होती है. लेकिन वही बात है कि जब मैं ये कहता हूं कि 4 कप कॉफी के, तो मेरे ख्याल में 4 कप कॉफी ना करते हुए 6-7 कप चाय के तो बन जाएंगे. यस, सो डेफिनेटली वो भी एक स्टिमुलेंट है. आप खुद देखें, चाय जब हम पीते हैं तो हम क्या अपने आप को बिल्कुल तरोताजा महसूस नहीं करते? वो फीलिंग कहां से आती है? वो दिमाग से फीलिंग आती है, दिमाग स्टिमुलेट होता है. तो मेरे अपना ख्याल है कि हमें अपने उस पैगम्बरी पैगाम पे चलना पड़ेगा, हमें इत्तेदाल पसंदी पे आना पड़ेगा, हमें म्याना रवि पे आना पड़ेगा, हमें अपनी ज़िंदगी को बैलेंस करना पड़ेगा. मैं अपने मरीज़ों को बोलता हूँ, और ये चीज़ें स्टडीज़ में साबित हो चुकी हैं कि वक्त पे खाना खाना, वक्त पे नींद पूरी करना और अपने मिजाज को कूल रखना, अपने मिजाज को ठंडा रखना, ये तमाम चीज़ें हम ऐसी अडॉप्ट कर सकते हैं जिससे हम किसी हद तक दौरे से बच सकते हैं. अच्छा, आप इत्तेदाल की बात करें तो इतनी खूबसूरत बात है कि मैं भी इसको सेकंड करना चाहती हूँ कि एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड. हर चीज़ की ज़्यादती बुरी है. वो कॉफ़ी हो, वो चाय हो, वो आपका गुस्सा हो, वो आपकी मोहब्बत, प्यार, व्हाट्सएवर. ज़्यादती ना करें, चीज़ों को एक्सट्रीम लेवल पे ना लेके जाए, बैलेंस करके ज़रा चीज़ों को मुतबादिल तरीके से करने की कोशिश करें. तो सर, आप बात कर रहे थे बेसिकली ऑलरेडी किसी डिजीज़ की. हम तो चलें, आपको एपिलेप्सी है, दैट इज़ समथिंग एल्स. वो आपको फ्यू सेकेंड्स का एक दौरा होता है जो कि आपको पड़ता है, और बड़ा एक्सट्रीम पे जाए तो 1-1.5 मिनट का, राइट, आप ऐसे कह रहे हैं. लेकिन अगर ऑलरेडी कोई आपको दिल की बीमारी होती है, डायबिटीज़ होती है, या व्हाट्सएवर, उस सूरत में अगर मिर्गी का दौरा पड़ता है तो वो चीज़ें रिएक्ट भी करती हैं, बिकॉज आप डायबिटीज़ की मेडिसिन भी ले रहे हो, आप एपिलेप्सी की भी ले रहे हो, तो ऑलरेडी कोई डिजीज होने की वजह से अगर उसके बाद मिर्गी होती है तो क्या साइड इफेक्ट हो सकता है? बिल्कुल, बहुत ही पर्टिनेंट, बहुत ही रेलेवेंट क्वेश्चन है ये कि एक शुगर के मरीज को कोई एग्जाम्पशन नहीं है कि उसको मिर्गी नहीं हो सकती. एक ब्लड प्रेशर के मरीज को एग्जाम्पशन नहीं, किसी को भी एपिलेप्सी हो सकती है. और आजकल जैसे मैंने पहले आपसे जिक्र किया, और हम अपने अस्पताल में शालीमार में इस चीज़ का बड़ा ध्यान रखते हैं, और हमारी बड़ी क्लोज कोलैबोरेशन होती है विद द कार्डियोलॉजिस्ट, विद द गायनेकोलॉजिस्ट, जो लोग पहले मुख्तलिफ दवाइयाँ इस्तेमाल करते रहे हों. हमारी पूरी टीम है जो कि इस चीज़ को हैंडल करती है. आजकल की जो लेटेस्ट मेडिकेशंस ऐसी आ चुकी हैं जो कि जिनका बहुत मिनिमल इंट्रैक्शन है विद अदर मेडिकेशंस. जैसे आपको ब्लड प्रेशर का आपने जिक्र किया, आप ये देखें कि 50 साल की उम्र के बाद 40% लोगों में ब्लड प्रेशर की बीमारी है.
सो सच ए बिग प्रोपोर्शन जिसकी हम बात कर रहे हैं. हम डायबिटीज की बात करते हैं. लाहौर शहर में इस वक्त 5 से 6% लोगों को डायबिटीज है. सो आप खुद सोच सकते हैं कि ये इतनी ऐसी कॉमन बीमारियां हैं, ये कॉमन स्टेट्स हैं कि इनके साथ एपिलेप्सी का होना कोई बहुत ज़्यादा अजीबोगरीब बात नहीं है. और आजकल अद्वियात ऐसी अवेलेबल हैं जिनका कोई इंट्रैक्शन नहीं है, और ये मैं बहुत ज़्यादा इसरार करूँगा यहाँ पे. और इसमें मेरा अपना ख्याल है, हमारे मरीजों का कतई तौर पर कसूर नहीं है. मैं इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने सर पे लूंगा कि ये हेल्थ केयर प्रोफेशनल की जिम्मेदारी है कि वो कितना एजुकेट करते हैं अपने पेशेंट को, हम कितना उनको टीच करते हैं, कितना हम उनको एहसास दिलवाते हैं. अनफॉर्चुनेटली चाहे मरीज ज़्यादा हैं, डॉक्टर के पास टाइम कम है, वो एक अलहदा चीज़ है. लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि जब तक आप हेल्थ एजुकेशन नहीं करेंगे, मरीज को बताएंगे नहीं, लवाकिन को टीच नहीं करेंगे, वो कभी भी आपकी बात नहीं समझेंगे. सो यू हैव टू टीच देम ईच एंड एवरीथिंग. डॉक्टर साहब ये बताएगा कि हम टीचिंग की बात करें, ट्रेनिंग की बात करें, कंसल्टेशन की बेसिकली हम बात करें, तो हेल्थ डिपार्टमेंट की बात की जाए या कंसर्न डिपार्टमेंट्स की बात की जाए, महकमे सेहत की बात की जाए, तो ये एपिलेप्सी जो है इसकी दवाइयाँ कहाँ कहाँ अवेलेबल है, प्लस अफोर्डेबिलिटी क्या है, आपको कहाँ कहाँ से दवाइयाँ मिल सकती हैं. मुफ्त अद्वियात की अगर बात की जाए, हर किसी को हमने देखा कि गरीब गुरबा में ये ज़्यादा हमने देखी है ये बीमारी. तो ये दवाइयाँ कहाँ सर? आपने बिल्कुल ठीक बात की है. लो सोशो इकोनॉमिकल स्टेटस वाले लोगों में मिर्गी की बीमारी ज़्यादा देखी जाती है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं. देहाती आबादी में मिर्गी ज़्यादा देखी जाती है बनिस्बत शहरी आबादी के अंदर. लेकिन आप ये देखें कि तनासुब क्या इलाज का, देहात में तकरीबन 2 से 5% लोग इलाज करवा रहे हैं, शहर में तकरीबन 25 से 30% लोग मिर्गी का इलाज करवा रहे हैं, मेजॉरिटी लोग तो इलाज नहीं करवा रहे हैं. और उसकी बहुत सारी वजूहत हैं जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं. जहाँ तक कॉस्ट ऑफ मेडिकेशन का ताल्लुक है, अवेलेबिलिटी ऑफ ड्रग का ताल्लुक है, पहले मैंने आपको बात बता दी. हमारे हॉस्पिटल में, शालीमार हॉस्पिटल में, वी हैव अ फ्री ड्रग कैंप जहाँ पे हम मिर्गी के मरीजों को फैसिलिटेट करते हैं. जहाँ तक सरकारी अस्पतालों का ताल्लुक है, मेयो हॉस्पिटल, जना हॉस्पिटल, सर्विसेज हॉस्पिटल, यहाँ पर भी हुकूमत की तरफ से कुछ ना कुछ ग्रांट अवेलेबल है जहाँ से मरीजों की मदद हो जाती है. मैं समझता हूँ कि दवाइयों के साथ साथ अगर आपको एक अच्छी हेल्थ एजुकेशन, एक काउंसलिंग भी मिल जाए मिर्गी जैसे मर्ज के लिए, तो ये भी एक बहुत बड़ी सर्विस होगी जो कि एक पेशेंट हासिल कर सकते हैं इन अस्पतालों से. ठीक है डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर. और बहुत ही प्रोडक्टिव डिस्कशन में जितने भी सवाल हम कंक्लूड करने की कोशिश हमने की है, वो सारे के सारे कंसर्न क्वेश्चंस थे. उनकी ज़रूरत आपको भी थी, उस हवाले से अवेयरनेस की ज़रूरत आपको भी थी. तो बहुत प्रोडक्टिव डिस्कशन रही. वंस अगेन थैंक यू सो मच. प्रोग्राम को कंक्लूड करने से पहले चूंकि हमारा एक और सेगमेंट है टोटके का, तो आप लोगों से वो शेयर कर देते हैं. तो मौसम की मुनासबत से आजकल हम बहुत ज़्यादा किन्नू खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा हम माल्टे खा रहे हैं, और इस तरह की चीज़ों को किस तरह से आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं. किन्नू के आपने छिलके लेने हैं, उनको सुखाना है, और सुखाने के बाद उसका पेस्ट बना लेना है. पेस्ट किस तरह से बनाना है, आप जब उसको ड्राई कर लेंगे तो आपने उसको ग्राइंड करना है. ग्राइंड करने के बाद वो एक पाउडर की शेप में आ जाएगा. उस पाउडर को आपने किस तरह से पेस्ट बनानी है, जैतून का आपने ऑयल लेना है तकरीबन आधा पाव, या फिर आप नारियल का तेल भी ले सकते हैं. ये लेने के बाद आपने वो जो पाउडर बनाया है किन्नू के छिलकों का, आपने उसको उसमें डाल देना है, वो एक पेस्ट बन जाएगा. तो वो पेस्ट जो है बेसिकली आपने यूटिलाइज कैसे करना है, यूज कैसे करना है, रोजाना आपने अपने पांव धोने हैं, और एड़ियों के लिए आपने वो पेस्ट एड़ियों पर लगाकर कोशिश करें कि मोजे पहन ले या सॉक्स पहन ले. कुछ दिन तक ये प्रैक्टिस करें, इंशाल्लाह आपको इसकी अच्छी आउटपुट ज़रूर मिलेगी. तो इसी टोटके के साथ, अच्छे नोट के साथ आज के प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं. आप देखते रहिएगा हमारा प्रोग्राम, और इस तरह के टोटकों के लिए मजीद जो आप चाहते हैं कि किस इशूज़ पर बात की जाए, किन सब्जेक्ट पर बात की जाए, वो भी प्रोग्राम में कंक्लूड किया जा सकता है. तो आज के प्रोग्राम से अपनी मेज़बान सोहा अफजल को दीजिए इजाज़त. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और काइंडली दूसरा स्पेल कोविड का लोग काफ़ी मुतासर कर रहे हैं, तो प्रिकॉशंस ज़रूर कीजिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.